अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। यूएई के सरबराह मोहम्मद बिन जैद क्या इंतकाल कर चुके हैं। उनके इंतकाल की खबर को छुपाया जा रहा है। इस हवाले से इसराइली मीडिया ने दावा किया, लेकिन इस दावे के साथ ही तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने अपना यूएई का दौरा मुलतवी किया और मुलतवी करने की वजह ये बताई कि एमबीजेड की तबीयत नासाज है, तबीयत ठीक नहीं है, उनकी नेक ख्वाहिशात है उनकी रिकवरी के लिए, सेहतियाबी के लिए, लिहाजा वो ये दौरा पोस्टपोन कर रहे हैं। दिलचस्प बात यह है कि जब तुर्की के सदर की जानिब से, उनकी टीम की जानिब से ये पोस्ट किया गया, तो कुछ ही देर बाद इस पोस्ट को डिलीट कर दिया गया। न सिर्फ तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान की इस पोस्ट को डिलीट किया गया, बल्कि तुर्क मीडिया के अंदर जो इस तरह की खबरें शाया हुई थी इस पोस्ट को लेके, उनको भी हटा दिया गया। जब ये पोस्ट और ये खबरें हटाई गई, तो इसके बाद मजीद जो अफवाहें थी वो गर्म हो गई कि यूएई के अंदर क्या चल रहा है। क्या यूएई के अंदर एमबीजेड के साथ मामला ठीक नहीं है? क्या एमबीजेड की तबीयत इतनी नासाज हो गई है कि वो किसी भी वक्त इस दुनिया से जा सकते हैं? और अगर उनकी तबीयत इतनी नासाज है, तो फिर अगला यूएई का सरबराह कौन होगा? ये वो सवालात थे जो मुख्तलिफ मीडिया आउटलेट्स में गर्दिश करने लगे। ये सवालात गर्दिश कर रहे थे, तो अचानक जो पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर हैं, वो यूएई पहुंच जाते हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जर्मनी में सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए मौजूद थे, लेकिन अचानक हंगामी दौरे पर वो यूएई पहुंचते हैं। लेकिन यूएई पहुंचकर उनकी एमबीजेड के साथ मुलाकात नहीं होती। ये मुलाकात जब नहीं होती, तो इससे मजीद जो अफवाहें हैं वो गर्दिश करने लगती हैं। उन अफवाहों में मजीद तेजी आ जाती है। क्यों? उसकी वजह यह है कि अब से चंद माह पहले एमबीजेड ने पाकिस्तान का दौरा किया था, और इस दौरे के दौरान एमबीजेड मोहम्मद बिन जैन को हाईएस्ट प्रोटोकॉल दिया गया था। इस प्रोटोकॉल का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि जब एमबीजेड पाकिस्तान की सरजमीन पर उतरने वाले थे, तो फिजा में उनको प्रोटोकॉल दिया गया, और जब वो जमीन पर उतरे, तो पाकिस्तान के वजीर आजम और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल एयरपोर्ट पर उनका इस्तकबाल करने के लिए मौजूद थे। एमबीजेड का पाकिस्तान का ये दौरा सरकारी दौरा तो था बताने के लिए, लेकिन ये एक तरह का निजी दौरा भी था। यहाँ पर उन्होंने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बेटी की शादी में शिरकत की थी, और उसके बाद वो शिकार खेलने के लिए रईम यार खान चले गए थे। लेकिन अब सवाल यह है कि एमबीजेड से फील्ड मार्शल ने मुलाकात क्यों नहीं की, और फील्ड मार्शल ने जिस शख्स से मुलाकात की, क्या वो यूएई का अगला सरबराह बनने वाला है? दिलचस्प बात यह है कि ये जो अफवाहें जो कि तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान के ट्वीट के बाद से जन्म ली थी, इसमें मजीद तेजी उस वक्त आई जब यूनान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने अपना दौरा यूएई का जो था उसको मुलतवी कर दिया, और वजह यह बताई गई कि मेरी निजी मसरूफियात है। हालांकि इस तरह के दौरे कई माह पहले तय हो जाते हैं, उनकी डेट्स, उनकी स्केड्यूल्स, उनकी मीटिंग्स, मिनट, जो जो मामला तय होने हैं, एमओयू साइन होने हैं, वो सब पहले से तय होता है। सिर्फ जो सरबराह मुमलिकत होता है वो आता है, ग्रीटिंग्स करता है, साइन करता है, और फिर वो अपने मुल्क लौट जाता है। लेकिन यूनान के सदर का, प्राइम मिनिस्टर का ये कहना कि वो अपने दौरा निजी मसरूफियात की वजह से मुलतवी कर रहे हैं, तुर्क सदर का ये कहना कि एमबीजेड की तबीयत ठीक नहीं है, इसीलिए वो अपना दौरा मुलतवी कर रहे हैं, इन खबरों ने मजीद कह लीजिए कि जलती पर तेल का काम किया है। अब यूएई के अंदर चल क्या रहा है? दोस्तों, मामला ये है कि यूएई के अंदर दो लोग हैं जो कि अगला एमबीजेड के बाद सदर बनना चाहते हैं या यूएई का सरबराह बनना चाहते हैं। उनमें एक एमबीजेड के बेटे हैं, मोहम्मद बिन खालिद, वो बनना चाहते हैं, खालिद बिन मोहम्मद बनना चाहते हैं, और दूसरे जो यूएई के सदर मोहम्मद बिन जैद हैं, उनके भाई हैं, वो अगला जो है वो सरबराह बनना चाहते हैं। अब इससे पहले कि इन दोनों में से सरबराह कौन बनेगा, आप ये जान लीजिए कि यूएई के अंदर जो सरबराही होती है, सदारत होती है, वो होती कैसे है, यानी मिलती कैसे है। दोस्तों, ये सारा सिलसिला होता है, एक कौंसिल होती है जिसको फेडरल सुप्रीम काउंसिल कहा जाता है। ये 7 कह लीजिए रियासत के जो एमिरेट्स के सरबराह है उन पर मुश्तमिल होती है। यूएई जो है वो 7 एमिरेट पर मुश्तमिल है। उनके तमाम जितने भी सरबराह हैं उनको उनका हुक्मरान कहा जाता है। उनमें अबू धाबी है, दुबई है, शारजा है, अजमान है, फिर है उमुल क्वीन है, फिर रास अल कवी है, फिर फजूरा है। ये जो है वो 7 कह लीजिए इमारतें हैं। इनके जो सरबराह होते हैं, इनमें से एक जो होता है वो यूएई का सरबराह बन जाता है। लेकिन 1971 जब से यूएई मारज़ वजूद में आया है, तब से जो अबू धाबी का सरबराह है, अबू धाबी का जो रूलर होता है, वही जो है वो यूएई का सरबराह बनता हुआ आ रहा है। 1971 जब बुनियाद रखी गई थी, जब फाउंड हुआ था जो यूएई था,
اس وقت شیخ زید بن سلطان ال نہیان اس کے پہلے سربراہ تھے، وہ 2004 تک، جب تک ان کا انتقال نہیں ہوا وہ اس کے سربراہ رہے۔ اس کے بعد شیخ خلیفہ زید ال نہیان، اس کے بعد ان کی باری آئی، اور اب جو تیسرے سربراہ ہے شیخ محمد بن زید ال نہیان، وہ 2022 سے لے کے اب تک جو ہے وہ یو اے ای کے سربراہ ہے، صدر ہے۔ لیکن یہاں پہ دلچسپ بات یہ ہے کہ مارچ 2023 میں جو شیخ محمد بن زید ال نہیان ہے، انہوں نے اپنے بیٹے کو کراؤن پرنس بنا دیا تھا ابو دھابی کا۔ یعنی 1971 سے اب تک کیا چلا آ رہا ہے کہ جو ابو دھابی کا سربراہ ہوتا ہے وہی بن رہا ہے یو اے ای کا سربراہ، یو اے ای کا صدر۔ لیکن 2023 میں جو محمد بن زید ہے وہ کراؤن پرنس بنا دیتے ہیں، شہزادہ بنا دیتے ہیں ابو دھابی کا اپنے بیٹے کو، خالد بن محمد کو۔ لہٰذا یہ تاثر عام ہو جاتا ہے کہ جو اگلا صدر ہونے والا ہے، اگلا سربراہ ہونے والا ہے، کیونکہ ابو دھابی سے ہی جو اس کا صدر ہوتا ہے، اس کا جو حکمران ہوتا ہے وہی صدر بنتا ہے یو اے ای کا۔ لہٰذا جو محمد بن زید کے بیٹے ہیں خالد بن محمد، وہ اگلے سربراہ بنیں گے۔ لیکن خاندان کے اندر جو چپکلش ہے، خاندان کے اندر جو لڑائی ہے وہ تیز ہو جاتی ہے، اور اس لڑائی میں کودتے ہیں کون؟ اس لڑائی میں کودتے ہیں محمد بن زید کے بھائی شیخ طحنون بن زید۔ اچھا، شیخ طحنون بن زید جو ہے یہ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہے یو اے ای کے اندر، جو ایم بی زیڈ کی کیبنٹ ہے اس کے اندر۔ اب جو فیلڈ مارشل عاصم منیر نے ہنگامی دورہ کیا یو اے ای کا، وہاں پر ان کی ملاقات شیخ طحنون بن زید کے ساتھ ہوئی، اور شیخ طحنون بن زید کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ سعودی عرب کے بہت قریب ہے، اسرائیل کے خلاف ہے۔ اب یو اے ای کی جو ریاستی پالیسی ہے 2020 کے بعد، وہ پرو اسرائیل ہے، اسرائیل کے ساتھ ان کے خارجہ تعلقات بھی ہیں، سفارتی تعلقات بھی ہیں، باقاعدہ انہوں نے اپنا سفیر تعینات کیا ہوا ہے، اسرائیل کا سفیر یو اے ای میں تعینات ہوا ہے، دونوں کے اچھے تعلقات چل رہے ہیں۔ اور بنجامن نتن یاہو جو کہ اسرائیل کا وزیر اعظم ہے، وہ بڑا اپریشیٹ کرتا ہے۔ حالیہ دنوں میں یہ خبریں بھی آئیں کہ نتن یاہو نے کہا کہ ایم بی زیڈ نے آؤٹ آف دا وے اسرائیل کو سپورٹ کیا ہے، لیکن اس کی مخالفت کون کر رہا ہے؟ اس کی مخالفت جو کہ خبریں رپورٹ ہوئیں وہ کر رہا ہے ایم بی زیڈ کا بھائی جو کہ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہے شیخ طحنون بن زید۔ اب شیخ طحنون بن زید جو ہے چاہتا ہے کہ ایم بی زیڈ کے بعد میں سربراہ بنوں، لیکن ایم بی زیڈ چاہتا ہے کہ میرے بعد میرا بڑا بیٹا جو خالد بن محمد ہے وہ اگلا سربراہ بنے۔ لہٰذا یو اے ای کے اندر یہ جنگ چل رہی ہے، اور اچانک یہ خبر آ جاتی ہے کہ جو یو اے ای کے صدر ہے محمد بن زید، وہ علیل ہو گئے ہیں، اچانک وہ غائب ہو گئے ہیں، روپوش ہو گئے ہیں۔ پھر ان کی ایک تصویر سامنے آتی ہے جن میں انہیں اسپتال میں دکھایا جاتا ہے۔ اسرائیلی میڈیا یہ دعویٰ کرنا شروع کر دیتا ہے کہ وہ انتقال کر گئے ہیں، اور ان ساری صورتحال میں فیلڈ مارشل عاصم منیر یو اے ای پہنچ جاتے ہیں۔ اب اس پوری صورتحال کا سب سے زیادہ فائدہ کون اٹھائے گا؟ سب سے زیادہ فائدہ ہوگا ایم بی ایس کو، محمد بن سلمان کو۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو محمد بن سلمان ہے اور ایم بی زیڈ ہے، ان کے درمیان بنیادی جو اختلاف تھا وہ شروع ہو گیا تھا، اور یہ بنیادی اختلاف معیشت کو لے کے، ڈیولپمنٹ کو لے کے، کیونکہ ایم بی زیڈ جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ یو اے ای جو ہے وہ مرکز رہے، فائنینشیل مرکز رہے، لیکن ایم بی زیڈ یہ چاہتا ہے کہ 2030 تک جو سعودی عرب ہے اس کو فائنینشیل مرکز بنایا جائے۔ اسی لیے وہ مختلف مراد دے رہے ہیں تاکہ یو اے ای کے اندر جو انویسٹمنٹ ہے وہ ریاض یا پھر جو سعودی عرب ہے اس کے دیگر شہروں میں منتقل ہو جائے۔ اور یہ لڑائی ہے، اور اس سے پہلے ہم نے دیکھا جب گزشتہ سال کے اختتام پر یمن کا معاملہ تھا، صومالیہ کا معاملہ تھا، لیبیا کا معاملہ تھا، اس پر بھی سعودی عرب اور یو اے ای آمنے سامنے تھے۔ تو اب یہ جو دونوں کے اختلافات ہیں، اور یو اے ای کے اندر ایک ایم بی ایس کو اپنا بندہ مل گیا ہے جو کہ ایم بی زیڈ کا بھائی ہے شیخ طحنون، لہٰذا وہ بھی چاہیں گے کہ شیخ طحنون جو ہے وہ اگلا یو اے ای کا سربراہ ہو، تاکہ جو یو اے ای ہے وہ ایم بی ایس کی کیمپ میں آ جائے، محمد بن سلمان کی کیمپ میں آ جائے، اور وہ جو جس طرح معاملات کو چلا رہے تھے ایم بی ایس، وہ اسی طرح اپنے معاملات کو آگے چلائے۔ لہٰذا یہ جو جنگ ہے اس میں پاکستان کے لیے، کیونکہ پاکستان کا ایک سیکیورٹی پیکٹ ہوا ہوا ہے، سیکیورٹی ایگریمنٹ ہوا ہوا ہے سعودی عرب کے ساتھ، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ جب فیلڈ مارشل عاصم منیر نے یہ دورہ کیا ہے تو 12 فروری کو فیلڈ مارشل عاصم منیر کی سعودی عرب میں خالد بن سلمان کے ساتھ ایک ملاقات ہوتی ہے۔ خالد بن سلمان کون ہے؟ وہ ایم بی ایس جو محمد بن سلمان ہے ان کے بھائی ہیں، ڈیفنس منسٹر ہیں سعودی عرب کے۔ باقاعدہ خالد بن سلمان ایک بیان جاری کرتے ہیں، اور اس بیان میں وہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کے حوالے سے یہ کہتے ہیں کہ ہمارا اسٹریٹجک ڈیفنس پارٹنرشپ ہے، اس کا ہم اعادہ کرتے ہیں، اس کو ہم آگے لے کے چلیں گے۔
और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की जब शेख तहनून के साथ मुलाकात होती है, तो उसके बाद जो पाकिस्तान की फौज की जानिब से बयान जारी किया जाता है, उसमें ये कहा जाता है कि जो यूएई की सिक्योरिटी है, वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी है। यानी यूएई पे अगर कोई हर्फ आता है, तो वो पाकिस्तान पे हर्फ आएगा। और इसी तरह का मुआहदा गुज़िश्ता साल 17 सितंबर को पाकिस्तान ने सऊदी अरब के साथ किया हुआ है। लिहाजा पाकिस्तान जो है वो सऊदी अरब और यूएई के दरमियान बैलेंस करना चाह रहा है, बैलेंस रखना चाह रहा है। लेकिन अगर एमबीजेड और एमबीएस की लड़ाई चलती है और एमबीजेड कंटिन्यू करते हैं और उनके बेटे अगर दोबारा इक्तदार में आ जाते हैं और एमबीजेड की जगह आ जाते हैं, तो फिर शायद जो एमबीजेड की पॉलिसीज है उनको आगे बढ़ाया जाएगा और जो सऊदी अरब के साथ क्लैश है वो जो है वो जारी रहेगा। लेकिन अगर शेख तैनून आ जाते हैं, तो ये जो मामला, ये क्लैश है, शायद ये सुलझता हुआ या पॉलिसी शिफ्ट यूएई के अंदर हमें देखने को मिल सकता है। लिहाजा अब देखना है फाइनल जो इन्फॉर्मेशन आती है एमबीजेड के हवाले से वो क्या होती है। लेकिन बज़ाहिर लग रहा है कि मामलात इतने अच्छे नहीं है। इस हवाले से आप दोस्तों की जो भी राय नीचे कमेंट कीजिए। अब तक ये चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ घंटी का निशान उस पर दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। फेसबुक पे देखें हमारे दोस्त पेज को लाइक फॉलो करके इस वीडियो को लाजमी शेयर कीजिए। अगली वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।